प्यारे दोस्तों, हमारी ये भरपूर कोशिश होती है कि आपके लिए ऐसे हैरत अंगेज वाकयात और अनहोनी खबरें लेकर आएं जो उससे पहले आपने न सुनी हो और ना ही देखी हो। इसलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी दुल्हन की अनोखी कहानी सुनाएंगे कि जिसने अपनी शादी की रुखसती के मौके पर बच्चे को जन्म दे दिया। इस मौके की वीडियो फुटेज भी आपको आज की इस वीडियो में दिखाएंगे। सो दोस्तों, हम जानते हैं कि ये सुनकर आपको यकीन नहीं आएगा कि ऐसे कैसा हो सकता है, और बहुत से सवाल कि बच्चे की पैदाइश पर दूल्हे ने क्या किया होगा और उनके माँ बाप ने क्या रद्दे अमल किया होगा और उन्हें कैसे पता न चला कि दुल्हन हामिला है। जी हाँ साथियों, ये अजीबोगरीब और अनोखा वाकया कहाँ, कब और क्यों पेश आया और दुल्हन के साथ क्या मामला हुआ, ये सब आप आज की इस वीडियो में जानेंगे और देखेंगे भी। ये वीडियो निहायत ही दिलचस्प है। इस वीडियो को स्किप किए बिना हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। और आगे बढ़ने से पहले ये कंफर्म कर लीजिए कि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर रखा है, और अगर नहीं किया तो बिला ताखीर हमारा चैनल सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि मजीद ऐसी ही दिलचस्प वीडियो से आप लुत्फ अंदोज हो सके। तो आइए साथियों, आपको ये अनोखी कहानी सुना देते हैं। ये अनोखी शादी का वाकया पाकिस्तान के शहर कराची में पेश आया। ये कहानी दोस्तों सायरा और अली की है। सायरा और अली आपस में चचाजाद थे और दोनों के घर एक ही गली में साथ साथ थे। अली के बाप ने सायरा से अली का रिश्ता बचपन में ही तय कर दिया था और दोनों घरों में तय पाया था कि उनकी पढ़ाई खत्म होते ही शादी कर दी जाएगी। बचपन से दोनों ये बात जानते थे, इसलिए दोनों एक दूसरे से बहुत मोहब्बत रखते थे, एक दूसरे को सोचते, एक दूसरे के ख्वाब देखते। दोनों ने जवानी में कदम रखा और एक एक दिन गिनते रहे कि कब उनकी पढ़ाई खत्म होगी और कब वो लम्हा आएगा जब दोनों अज़दवाजी बंधन में बंधकर एक साथ जिंदगी बिताएंगे। अली ने अपनी इंजीनियरिंग की डिग्री मुकम्मल की तो उसे एक अच्छी फर्म में अच्छी जॉब मिल गई। तब सायरा इंग्लिश में मास्टर कर रही थी और आखिरी साल में थी। प्यारे दोस्तों, ये आज से तकरीबन 1.5-2 साल पहले की बात है, जब घर वालों ने सोचा कि अब तो अली की जॉब भी लग गई तो क्यों ना दोनों की शादी का सोचा जाए। 2 माह पहले तारीख रख दी गई और छोटी ईद का तीसरा दिन तय पाया। शादी की तैयारियां शुरू हुई तो मुल्क में मोहलिक वायरस की खबरें आने लगी और कोरोना के बाइस मुकम्मल लॉकडाउन लग गया शादी पर भी, जिसकी वजह से पाबंदी लगा दी गई। उससे पहले कि शादी की तारीख आगे बढ़ाई जाती, अली की जिद थी कि बस हर सूरत शादी की जाए, चाहे सादगी से कर दी जाए। मगर दोनों भाइयों की पहली औलाद थी, वो चाहते थे कि दोनों की शादी धूमधाम से हो और सभी खानदान इस शादी में शामिल हो। इस बात को लेकर दोनों भाइयों में बहस होती रही और बात यहां आकर खत्म हुई कि मुकर्ररा तारीख पर दोनों फैमिलियों की मौजूदगी में सायरा और अली का निकाह कर दिया जाए और जैसे ही शादियों से पाबंदी खत्म होगी तो रुखसती कर दी जाएगी। बहरहाल मुकर्ररा तारीख में पिछले साल की छोटी ईद पर दोनों का घर ही में निकाह पढ़ाने वाले को बुलाकर निकाह पढ़ा दिया गया। प्यारे दोस्तों, निकाह के 3 महीने बाद सायरा की तबीयत जब खराब हुई और लेडी डॉक्टर ने जब उसकी फैमिली को यह खबर सुनाई कि सायरा 2 माह से हामिला है, यह खबर दोनों फैमिलीज के लिए किसी बम धमाके से कम नहीं थी। प्यारे दोस्तों, दोनों बच्चों की शामत आ गई। माँ बाप दोनों पर गुस्सा हुए, लान तान हुई कि जहां इतने साल इंतजार किया वहां कुछ अरसा और क्यों नहीं किया। सायरा का बाप तो बेहद नाराज हुआ और अपनी बेटी से, क्योंकि साथियों बेटियों के माँ बाप की इज्जत बड़ी नाजुक होती है। दोनों फैमिली सर जोड़कर बैठ गई, बहस भी हुई, लड़ाइयाँ भी हुई। सायरा और अली को अपनी इस गलती पर बहुत कुछ सुनना और सहना पड़ा। दोनों भाइयों को उनकी मां ने समझाया कि बेटा, वो दोनों निकाह में थे, ठीक है गलती हुई मगर गुनाह तो नहीं हुआ और वैसे भी बचपन से एक दूसरे से अटैच हैं, इसलिए जल्द से जल्द लड़ाइयों को छोड़कर दोनों की रुखसती कर दी जाए। फिर हुआ कुछ यूं साथियों कि दोनों फैमिलीज जो भी तारीख रखते थे तो मुल्क में दोबारा लॉकडाउन हो जाता था और शादियों पर पाबंदी
عائد ہو جاتی تھی۔ اسی صورتحال سے گزرتے گزرتے جب لڑکی یعنی سائرہ اپنی حمل کے 7ویں مہینے میں تھی تو ان کی شادی ہوئی۔ سب کو یہ اطمینان تھا کہ ابھی 2 مہینے بچے کی پیدائش میں باقی ہیں، مگر ساتھیوں عین رخصتی پر وہ راز جو دونوں فیملیز خاندان سے چھپانا چاہتی تھی، تب وہ راز کھل گیا جب عین رخصتی کے موقع پر سائرہ کو درد شروع ہوا اور اس کی حالت بری ہو گئی۔ یہ لمحہ آپ اپنی اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں جو اس وقت کسی کے موبائل فون پر کیمرے سے ریکارڈ ہو گیا۔ پیارے دوستو، سائرہ کو دلہن کے لباس میں ہی فوری ہسپتال لے جایا گیا، جہاں لیڈی ڈاکٹر کو بھی ایسی دلہن پر حیرت ہوئی جو اپنی شادی کے دن ہی بچے کو پیدا کرنے والی تھی۔ ڈاکٹر نے بچے کی جان کو خطرہ لاحق بتاتے ہوئے سائرہ کا فوری آپریٹ کیا۔ کیسی عجیب بات ہے دوستو کہ علی اور سائرہ کے عین شادی کے دن ان کے یہاں لڑکے کی پیدائش ہوئی، جہاں دونوں فیملیز کو بے حد خوشی بھی تھی تو دوسری طرف شرمندگی کا بھی سامنا تھا۔ دونوں بھائی بیچارے دھوم دھام سے خاندان کی موجودگی میں شادی کرنے کے چکر میں مارے گئے اور پچھتائے کہ بہتر تھا تبھی سادگی سے جہاں نکاح کیا تھا تبھی رخصتی بھی کر جاتی۔ بہرحال ہوتا تو وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے۔ پھر یوں ہوا کہ بچہ چونکہ 7 ماہ میں پیدا ہوا تھا، کچھ عرصہ اس کو انتہائی نگہداشت میں رکھا گیا اور ولیمہ تب تک نہ کیا گیا جب تک بچہ ٹھیک ہو کر گھر نہ آ گیا، اور بچے کے گھر آنے کے اگلے دن ولیمے کی رسم بھی ادا کر دی گئی۔ یوں ساتھیوں، یہ اکیلا بچہ ہوگا جس نے ماں باپ کے ولیمے میں شرکت کی ہوگی، بلکہ شادی کے دن میں ہی شرکت کر دی تھی۔ پیارے دوستو، دنیا ایسے انوکھے اور عجیب واقعات سے بھری پڑی ہے۔ کہیں غم کے انوکھے واقعات ہیں اور کہیں خوشی کی عجیب داستانیں ہیں، کچھ ظاہر ہیں اور کچھ چھپے ہوئے۔ لیکن دوستو، ایک بات ذہن میں رکھا کریں کہ جو کچھ بھی ہوتا ہے اور یا ہونے والا ہے یا پھر ہو چکا ہے، جو کرتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ جو کرتا ہے وہ ہمیشہ بہتر اور ٹھیک ہوتا ہے۔ عزت اور ذلت بے شک صرف اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اور جو اس نے طے کر دیا ہے وہ ہو کر رہتا ہے۔ زندگی میں تمام رشتے اللہ کی طرف سے ہیں، بس ہم ان رشتوں کو کیسے نبھاتے ہیں یہ اس نے ہم پر چھوڑ دیا ہے، اور یہی ہمارا امتحان ہے۔ اور ساتھیوں، ایک اور بات کہنا چاہوں گا کہ سادگی اللہ تعالیٰ کو پسند ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں میں تقریبات کے حوالے سے بہت عجیب رسم و رواج اپنانے کا ہمارے دین سے دور دور تک کوئی واسطہ نہیں۔ چاول کا پھینکنا، لوٹا مار کر پانی پینا، دلہا دلہن کا اکٹھے کیک کاٹنا، دودھ پلائی، پھول نچھاور کرنا، رستہ روکنا، دلہن کو اٹھا کر دہلیز پار کروانا وغیرہ وغیرہ۔ بہت سے جوڑے اور گھر والے ان رسومات کو خاص اہمیت دینا پسند کرتے ہیں۔ پیارے دوستو، ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ خوشیاں نہ منائیں، خوشیاں منائیں، مگر ایسے کہ جس میں اللہ تعالیٰ کی رضا بھی شامل ہو اور ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت بھی۔ ذرا سوچیں دوستو کہ آپ کا ان رسومات میں، ان سجاوٹوں میں ہزاروں لاکھوں روپے خرچ کرنا، جبکہ وہ پیسہ کسی غریب کے کام آ سکتا ہے، کسی غریب کے علاج میں مددگار ہو سکتا ہے، کسی غریب کی بچی کی شادی میں ان کی مدد کی وجہ بن سکتا ہے۔ ہو سکے تو میری بات کو ضرور سوچے گا۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے نیک بندوں میں ہمارا شمار کرے۔ آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔